बलोच भाई बैठे हुए हैं, आज आप बलोच भाई से कह दें कि बलोच भाई माजी गया, आए बिस्मिल्लाह करें, आपके साइल और वसाइल पे पहला हक आपके बच्चे का। आप सिंधी से कहें कि आपके साइल और वसाइल पे पहला हक आपके बच्चे का। जो सही तरीके से इलेक्ट हो उनको यहाँ बुलाएं जनाब स्पीकर। ना सिंधी पागल है कि लड़ेगा, ना हम पंजाबी पागल है कि पाकिस्तान को तोड़ने की कोशिश करेगा, ना सराइकी पागल है, ना बलोच, ना ये। एक बात चाहिए जनाब स्पीकर, हमने बहुत जुल्म किया है, एक दफा हमारा मुख टूट चुका है जनाब स्पीकर। आज भी मैं ये राजा साहब बैठे हुए हैं, मेरे सिंधी साथी बैठे हुए हैं, मेरे तो 1886 में ये चीफ कमिश्नर सूबा बना। रेल बलूचिस्तान जो रेल बलूच इलाका था, कलात, खारान, मकरान, लसबेला, जल मक्सी, ये हमसे अलहदा रहा, ये स्टेट्स थे। तारीख में कभी भी पश्तून और बलोच एक एडमिनिस्ट्रेशन में नहीं लाए गए। पहली दफा ये नया प्रोविंस 1970 में बनाया गया और बलोच स्टेट्स को हमारे साथ मदगम कर दिया गया। जहां तक आसिफ भाई बता रहे हैं, बलोच स्टेट्स पाकिस्तान इंडिपेंडेंस एक्ट, आपकी तवज्जो चाहिए जनाब, पाकिस्तान इंडिपेंडेंट एक्ट में जो कहा गया है कि पाकिस्तान किन किन इलाकों पर मुश्तमिल होगा की बात हो रही है। मैं रिकॉर्ड दुरुस्त करने के लिए आपसे कह रहा हूं, ख्वाजा आसिफ को जो कुछ लिखाया गया मुझे दुख हुआ। हमारी दफ्तर खारजा क्या लिखती है, कोई सा जनाब स्पीकर उसका नक्शा है। ये सेंटर का जो ये इलाका है, म्यानगुंडी से लेकर खुशलाख तक, ये जमीन खासी पश्तूनों की रिकॉर्ड है। लेफ्ट पे बाज़े काकड़ की है, राइट पे या सिंजे काकड़ इंदुरानी, मेरे दोस्त हैं, मेरे बलोच साथी दोस्त हैं। किसी बलोच सरदार की, किसी बलोच खान की, किसी बलोच वडेरे की, किसी बलोच दहशतगर्द की, किसी बलोच आलम की अपनी पदरी 10 एकड़ जमीन कोयटा में किसी की नहीं है। दिस इज कोयटा। गजेटियर आप अंग्रेजों को पढ़े, गजेटियर ख्वाजा साहब मैं आपसे अंग्रेजों वाली गजेटियर, आप गजेटियर पढ़े, 1906 में लिखा गया है, वो लिखते हैं कोयटा इज एन एब्सोल्यूट अफगान सिटी, बलोच इज नॉमिनल, अलबेट 9% ऑफ द पॉपुलेशन इज ब्रावी स्पीकिंग, जो रिजाइड करती है सरलट में एंड बोलांग के दाने पे। ये कोयटा की तारीख है। अलबत्ता 2 कबीले हमारे साथ, लहड़ी एंड शावानी, वो लटबंद है कासियों के, बसगर है, लेडी एंड शावानी। ये कोयटा की तारीख है। कोयटा जनाब स्पीकर जो आपका है। और अब मोहम्मद उस्मान बादीनी साहब टू आस्क। शुक्रिया मैडम वजीर मौसूफ तो बयान कर रहे थे बलूचिस्तान के लिए, इसमें कोई शक नहीं 40% एरिया बलूचिस्तान का है और हमारी आबादी है 1.5 करोड़ की। लेकिन ये रोड्स मेरे लिए नहीं बन रहे हैं, ये रोड्स बन रहे हैं प्रोजेक्ट के लिए, ये रोड्स बन रहे हैं रेकोदिक के लिए, ये रोड्स बन रहे हैं सेंदक के लिए, ये रोड्स बन रहे हैं ग्वादर सी पोर्ट के लिए। लेकिन जो पब्लिक जहां सफर कर रहा है उन रोड को तो आप शामिल ही नहीं कर रहे। सबसे ज्यादा जरूरी हमारे लिए बेसेमा टू खारान, जहां जिस रोड को अगर वो रोड बन जाता है तो 400 किलोमीटर का सफर हमारा कम हो जाता है, जहां से कोई 2 अरब का रेवेन्यू कॉटन के और उससे आता है डिस्ट्रिक्ट खारान से, उसको आप शामिल नहीं कर रहे हैं। हम कहते हैं खारान बेसेबा शामिल करो, आप कहते हैं नहीं जी मैं रेकोदिक कराची करता हूं, आप कहते हैं जी मैं चमन कराची करता हूं। मेरी वो जरूरत नहीं है, जो हमारी जरूरत है आप उसको क्यों नहीं करते। दूसरी जानिब स्पेसिफिक पूछ रहे हैं कि किस रोड का खस्ता हालत है। N40 जो कोयटा से लेके ईरान तक जाता है, इस बीच में कोयटा, नोशकी, खारान, चागी, उसके बाद हम ईरान तक सफर करते हैं। उस रोड पे हमारे हजारों ज़ायरीन सफर करते हैं और आए रोज एक्सीडेंट्स हो रहे हैं। हमने नहीं देखा कि वहां कोई मेंटेनेंस का काम हो रहा हो। दूसरी जानब मेरे भाई साहब कह रहे हैं क्या बलोचिस्तान की बात करें और कौन सा रोड।
माचकेल टू नोकोंडी 102 किलोमीटर का रोड है, जिसपे अब तक 40 किलोमीटर असफाल्ट हो चुका है और 20 किलोमीटर पीछे से दोबारा टूट चुका है। जो काम कंप्लीट नहीं हुआ वो पीछे से टूटता जा रहा है। फिर कहते हैं कि जी बलोचिस्तान वाले बलोचिस्तान की बात करते हैं। दूसरी अगर हम सीपैक की बात करते हैं, सीपैक गवादर से मुंसलिक था। सीपैक के रोड मोटरवे के शक्ल में पंजाब के हर शहर में है और हम सब कोशिश कर रहे हैं कि सिंध में भी हो, लेकिन अफसोस की बात है कि बलोचिस्तान में एक भी मोटरवे नहीं है। किस बात पे कहते हैं? और दूसरी जानब देखिए मैडम, मेरा मकसद तकरीर नहीं है, हम सिर्फ रो रहे हैं। खुदा के लिए बलोचिस्तान, जिस बलोचिस्तान को जो चाहिए, उस बलोचिस्तान से जो रेवेन्यू की मद में मांगते हैं वो तो आप रेकोदक से वसूल करेंगे, वो आप सेंधक से वसूल करेंगे। हम तो चाहते हैं कि बलोचिस्तान में रहने वाले लोगों से आप तो टोल प्लाजा ही कायम ना करें आप, और टोल प्लाजा हब भी जो है वो तो एनएलसी के पास है, आप उनसे पूछे क्यों वसूल नहीं करते हैं। शुक्रिया, आपका आ गया सवाल, काफी सवाल आपके आ गए। जनाब स्पीकर, मैं थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है, पाकिस्तान का प्रॉब्लम ये है, मेरा दावा है कि बलूचिस्तान तमाम पाकिस्तान के लिए ब्लाइंड स्पॉट है। कोई भी आलिम से लेकर आलिम आदमी तक, इवन हमारी दफ्तर खारजा भी जनाब स्पीकर बलूचिस्तान को नहीं जानती कि बलूचिस्तान क्या है। बलूचिस्तान जनाब स्पीकर, मैं कहाँ से शुरू करूँ? थोड़ा सा मुझे इजाज़त है हिस्ट्री में जाने की। बलूचिस्तान सूबे की हैसियत से एक चीफ कमिश्नर सूबे की हैसियत से रॉबर्ट संडेमन ने 1886 में गंडमक ट्रीटी के तहत, जब दूसरी अफगान जंग में अंग्रेज़ों ने कंदहार और जलालाबाद को ऑक्युपाई किया था और वो काबुल में बैठे हुए थे, उस वक्त का बादशाह शेर अली रिट्रीट कर गया, शुमाल की तरफ गया। उसका एक बेटा अयूब अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ने चला, दूसरा जेल में था याकूब। मशहूर मेवंद की लड़ाई जिसमें मलाला एक इस्तियारा बन गई है, वो उस जंग की दास्तान है जिसमें पहली दफ़ा अंग्रेज़ी फौजों को कबायली लोगों के मुकाबले में शिकस्त हुई, लेकिन वो अपनी फतह नहीं रख सके। अयूब अपनी तमाम उसके बावजूद ईरान चला गया। उसका बड़ा भाई जेल में था याकूब को जेल से निकाल के अंग्रेज़ों ने उन्हें गंडमक जलालाबाद से तकरीबन 12 मील पे फासले पे है, वहाँ खेमे लगाकर उसको बिठाया गया। मई 1879 को वहाँ एक मुआहदा हुआ। याकूब को कहा गया कि हम आपको अफगानिस्तान का बादशाह बनाएंगे। उसने कहा किस चीज़ के बादशाही? काबुल में भी आप बैठे हुए हैं, जलालाबाद भी आपके पास है, कंधार भी आपके पास है, कहाँ की बादशाही? उन्होंने कहा इस पे मशवरा करते हैं। जनाब स्पीकर, मई 1879 को गंडमक ट्रीटी हुआ। उसमें अंग्रेज़ों ने कहा कि हम कंधार से फौजें निकाल लेते हैं, काबुल से भी निकाल लेते हैं, जलालाबाद से भी निकाल लेते हैं, लेकिन आपको बाज़ इलाके हमें देने होंगे। उसमें मेरे दोस्त आपको तंग करता रहता है थिरा पे बोलने वाला, इसका दराए खैबर मिचनी पिशावर के करीब और रकज़ा एजेंसी और हमारी तरफ कोयटा को छोड़ के ये पश्तून इलाका असाइन डिस्ट्रिक्ट्स के नाम से अफगानिस्तान से काटा गया और अफगानिस्तान को ये कहा गया कि हम इसका निज़ाम खुद संभालेंगे। ये इलाके अब अफगानिस्तान का हिस्सा नहीं होंगे, ये ब्रिटिश इंडिया का हिस्सा होंगे। हम यहाँ टैक्सेस में लगा के बाकी आपको 6 लाख रुपया सालाना काबुल को हम देंगे। 1886 ड्यूरन लैंड से भी पहले यहाँ रॉबर्ट संडेमन
ہمارا حکمران تھا, بڑا انٹیلیجنٹ آدمی تھا. جناب اسپیکر, انگریزوں میں ایک ایسی سوچ پائی گئی کہ یار افغانوں کے علاقے واپس کر دو, افغانوں کے ساتھ ڈیموکریٹک بنیاد پہ رشتے بناؤ. رابرٹ سنڈیمن نے کہا کہ نہیں, مجھے کام کرنے دیں. تو 1886 کو انہوں نے جناب اسپیکر کوئٹہ کو مرکز بنا کے, آپ کی توجہ چاہیے جناب اسپیکر, 1886 کو رابرٹ سنڈیمن نے کوئٹہ کو مرکز بنا کے یہ جو علاقے کھینچے گئے تھے سوائے خیبر وہی رہے, ان کو مرکز بنا کر پہلی دفعہ ایک مسلمان چیف کمشنر پرائم منسٹر بنایا 1886 میں, جس میں صرف یہ پشتون علاقے تھے. ہمارے ساتھ صرف 2 بلوچ رہتے تھے, ایک مری ایک بکٹی. دس سال بعد اپنی ضروریات کے تحت انہوں نے چاغی کا اسٹرپ ایران کو جو جاتا ہے, یہ خانقلات سے لیز پہ لے کر, میں بول رہا ہوں 1,86,000 روپے سالانہ کے حساب سے, اس کو بھی ہمارے ساتھ شامل کیا گیا, جمال دینی کا علاقہ. 2 سال بعد 10,000 روپے پہ کھوسا اور جمالی کا جو علاقہ ہے, جو پٹ فیڈر وغیرہ, یہ ملا دیے گئے. دس واز برٹش بلوچستان. یہاں کوئی بلوچ نہیں تھا سوائے مری بکٹے کے. وہاں جو گورننگ باڈی بنائی گئی مسٹر اسپیکر سر, ہاؤس آف لارڈز کی طرز پہ ہر قبیلے کے سردار کو لیا گیا. تقریباً 52 سردار بنتے تھے, ان میں صرف 6 بلوچ تھے. چاغی کے 2 تھے, جمالی کوسوس کے 2 تھے, مری اور بکٹی. باقی سارے کے سارے پشتون اس کو شاہی جرگہ کہتے تھے. شاہی جرگہ وہ باڈی تھا جو برٹش بلوچستان کو سنبھالتا تھا. یہ واحد مسلمان چیف کمشنر پرائم منسٹر تھا. اس وقت NWFP پنجاب کا حصہ تھا. NWFP سرے سے وجود نہیں رکھتا تھا. اس کا نام انہوں نے برٹش بلوچستان رکھا. اولف کیرو جو انگریز گورنر ہے پشاور کا, اس نے کہا کہ اٹ از مس نومبر, اٹ شوڈ ہیو بین برٹش افغانستان. یہ اولف کیرو کی کتاب میں میں صفحے بھول رہا ہوں. یہ صوبہ بنا چیف کمشنر. یہ نہ کریں, یہ پلیز اٹھا لیں فون یہاں سے. چیف کمشنر پروونس جب اسپیکر بنا. اسپیکر صاحب آپ رولنگ دیں نا, اپوزیشن لیڈر کی بات کیجئے. محمود خان صاحب آپ بات کیجئے. پرواہ نہیں, خیر ہے, پرواہ نہیں, پرواہ نہیں. میں تاریخ بیان کرنا چاہتا ہوں. جی اگر خواجہ آصف صاحب کو لوگ سننا چاہتے تو اپوزیشن لیڈر کو خیر پرواہ جی نہیں, کر رہے ہیں آپ بات کیجئے. پرواہ نہیں, نو پرابلم. 1886 میں یہ چیف کمشنر صوبہ بنا. ریل بلوچستان جو ریل بلوچ علاقہ تھا, کلات, خاران, مکران, لسبیلا, جل مکسی, یہ ہم سے علیحدہ رہا. یہ اسٹیٹس تھے. تاریخ میں کبھی بھی پشتون اور بلوچ ایک ایڈمنسٹریشن میں نہیں لائے گئے. پہلی دفعہ یہ نیا پروونس 1970 میں بنایا گیا اور بلوچ اسٹیٹس کو ہمارے ساتھ مدغم کر دیا گیا. جہاں تک اسے بھائی بتا رہے ہیں, بلوچ اسٹیٹس پاکستان انڈیپینڈنس ایکٹ, آپ کی توجہ چاہیے جناب. پاکستان انڈیپینڈنٹ ایکٹ میں جو کہا گیا ہے کہ پاکستان کن کن علاقوں پہ مشتمل ہوگا. اگر یہ ویڈیو پہ نہیں دکھاتے آپ بات کریں جی. محمود صاحب بات کیجئے. پرواہ نہیں ہے, بات کیجئے. ٹھیک ہے, یہی مہربانی کافی ہے, یہی مہربانی کافی ہے. پرواہ نہیں. جناب اسپیکر, بلوچ انڈیپینڈنٹ ایکٹ میں جو ہمیں بتایا کہ میں بول رہا ہوں, آرٹیکل 2 کا تیسرا پارٹ ہے یا آرٹیکل 3 کا دوسرا پارٹ. خواجہ سے بھائی آپ کو توجہ چاہیے. اس میں کہا گیا ہے کہ یہ علاقے پاکستان بنائیں گے. اس میں ہے ریفرنڈم کے بعد NWFP, سندھ, پنجاب, بنگال اینڈ برٹش بلوچستان.
یہ اس میں نہ فاٹا کا ذکر ہے اور نہ اسٹیٹ کا ذکر ہے کہ یہ پاکستان کا حصہ ہے. یہ اس کی تاریخ ہے. 1970 میں یہ صوبہ بنا. آج بھی خواجہ آصف کی بات ٹھیک ہے. بلوچ اسٹیٹس، میرے دوست ہیں یا کوئی سن رہا ہوگا دیکھ رہا ہوگا، بلوچ اسٹیٹس کی حیثیت آج بھی یہ ہے کہ کوئی پارٹی مری کے علاقے میں مری سردار کی مرضی کے بغیر جلسہ نہیں کر سکتی، نہ کسی نے کیا ہے آج تک. بگٹی کے علاقے میں بگٹی سردار کی آشیرواد سے یا آپ کی پارٹی میں ہوگا یا آپ کا مہمان ہوگا، میزبان ہوگا، وہاں کوئی جلسہ نہیں کر سکتا. رند کے علاقے میں رند کی مرضی کے خلاف آج بھی جلسہ نہیں ہو سکتا. وہ بالکل دبئی کی طرح راجواڑے ہیں جناب اسپیکر. ان راجواڑوں کو آپ نے ہمارے ساتھ شامل کر دیا. میں اس میں مزید نہیں جاتا، اس کی میں نے تصحیح کرنی تھی. جناب اسپیکر، دکھ کی بات ہے، میں اس کے حق میں نہیں ہوں. خواجہ نے ٹھیک کہا، غریب آدمی کو، نائی کو، درزی کو، راج کو، کسی ٹیچر کو اس بنیاد پہ قتل کرنا کہ وہ کون سی زبان بولتا ہے، میں اسے گناہ سمجھتا ہوں، غلط کام سمجھتا ہوں. جناب اسپیکر، بات یہ ہے، سوئی گیس، خواجہ بھائی وہ کر دیں، سوئی گیس علاقے سے نکلی ہے، اب وہ ختم ہونے والی ہے. یہاں ہے، پاکستان کے تمام پہاڑوں تک پہنچ گئی ہے. ہر جگہ پاکستانی ذہن میں سوئی گیس ایسی گھسی ہوئی ہے کہ ہم امریکہ میں بھی اس کو سوئی گیس کہتے ہیں، ہم لندن میں بھی اسے سوئی گیس کہتے ہیں. لیکن آج بھی جناب اسپیکر یہ سوچنے کی بات ہے، آج بھی مری بگٹی عورتیں توے پہ آگ لگا کے روٹی پکاتی ہیں. کون چھوڑے گا آپ کو ایکسپلوریشن کے لیے؟ پھر آج بھی آ جائیں آپ. میرا گاؤں سوئی سے 180 میل کے فاصلے پر ہے، وہاں ابھی تک گیس نہیں پہنچی. نیچے کا بلوچستان سارا کہیں گیس نہیں پہنچی. سارے پاکستان نے اس پہ کارخانے چلائے، دنیا جان کی لاکھوں کروڑوں ڈالر کی وہ کی. میں آج بھی کہتا ہوں کہ پاکستان کے جوڑنے کا صرف ایک طریقہ ہے. جناب اسپیکر، عوام کی اس ہاؤس کو مضبوط بنائیں، یہاں لوگوں کی طاقت لائیں. یہاں پشتون، بلوچ، پنجابی، سندھی، سرائکی، ان کو جو صحیح طریقے سے الیکٹ ہوں ان کو یہاں بلائیں. جناب اسپیکر، نہ سندھی پاگل ہے کہ لڑے گا، نہ ہم پنجابی پاگل ہے کہ پاکستان کو توڑنے کی کوشش کرے گا، نہ سرائکی پاگل ہے، نہ بلوچ، نہ یہ. ایک بات چاہیے جناب اسپیکر، ہم نے بہت ظلم کیا ہے. ایک دفعہ ہمارا ملک ٹوٹ چکا ہے جناب اسپیکر. آج بھی میں یہ راجہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، میرے سندھی ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں، میرے بلوچ بھائی بیٹھے ہوئے ہیں. آج آپ بلوچ بھائی سے کہہ دیں کہ بلوچ بھائی ماضی گیا، آئیں بسم اللہ کریں. آپ کے سائل اور وسائل پہ پہلا حق آپ کے بچے کا. آپ سندھی سے کہیں کہ آپ کے سائل و وسائل پہ پہلا حق آپ کے بچے کا. آپ پنجابی عوام سے کہیں کہ آپ کا اس ملک میں حصہ ہے. سرائکی سے کہیں. یہ پشتون یہاں بیٹھے ہوئے جناب اسپیکر، ان سے آپ کہیں، خیبر کا میرا دوست بیٹھا ہوا ہے، کہ پشتونخوا وطن میں جو اللہ نے کچھ نعمتیں پیدا کی ہیں اس پہ آپ کا بچے کا پہلا حق. جناب اسپیکر، پاکستان بن جائے گا، پاکستان بہترین گلدستہ بن جائے گا، بہترین گلدستہ بن جائے گا. پاکستان اگر ہم سب سر پہ قرآن رکھ کے چیختے رہیں کہ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد نہیں ہوگا. پاکستان تب زندہ باد ہوگا جب بلوچ زندہ باد ہوگا، جب پشتون زندہ باد ہوگا، جب سندھی زندہ باد ہوگا، جب سرائکی زندہ باد ہوگا، جب پنجابی زندہ باد ہوگا. پھر جا کے پاکستان ایک بہترین گلدستہ بنے گا. یہ میں نے صرف تاریخ کی اوراق پلٹنے کے لیے ان کو جو معلومات دی گئی جناب اسپیکر انتہائی ناقص. پشتون آبادی 24%. جناب اسپیکر، پشتون وہاں کا 50% ہے. اس پہ ہماری لڑائیاں ہوئی ہیں، اس پہ ہمارے جھگڑے ہوئے ہیں. خان افقلات چونکہ ان باتوں کو سمجھتا تھا، وہ سمجھتا تھا وہ چیف ہے، سر سردار ساراوان ثانی ہے، سر سردار جالاوان زیری ہے. یہ ان کا اپنا نظام ہے جناب اسپیکر. خان قلات جب گورنر پر آپ کی توجہ ہے جناب اسپیکر، اس نے آرڈیننس جاری کیا. اسے پتہ تھا کہ یہ ان نیچرل پروونس سے نہیں چلے گا.
ख्वाजा आसिफ भाई उस ऑर्डिनेंस को ढूंढे। उसने जनरल जारी किया था कि इस सूबा चूंकि अब बन गया है, इसको चलाने का तरीका यह है कि 50% बलोच भी सारे बलोच बरावी सारे, 50% बलोच, 40% पश्तून, 10% आबादकार। ये बेहतरीन फार्मूला था 1977 में, लेकिन हमारे यार दोस्तों ने उसे फाड़ दिया, फारिग कर दिया। जनाब स्पीकर, मैं आता हूँ, जो कुछ हुआ था, ये जो कुछ हुआ परसों, जनाब स्पीकर, बहुत दुख हुआ। दुख इस बात का हुआ जनाब स्पीकर, खुदा न खास्ता कैसे लोग आए 12-15 डिस्ट्रिक्ट में, 18 डिस्ट्रिक्ट में बंदूकें लेके। जनाब स्पीकर, कोयटा सिटी में, आप वीडियोस देखें, कोयटा सिटी में मंडी के करीब आम लोग फिर रहे हैं। 10 बैंक को वो मारा, 1 बैंक नहीं, 2 बैंक नहीं, 3 बैंक। 2 घंटे तक जनाब स्पीकर कोई हरकत नहीं हुई। वाई? ये जो 2 नंबर की हुकूमत बैठी हुई है, वो कहाँ थे? सिर्फ पैसा चोरी करने के लिए, पाकिस्तान को बर्बाद करने के लिए। जनाब स्पीकर, इस हुकूमत को तोड़ देना चाहिए आपको। यू मस्ट, बिल्कुल तोड़ देना चाहिए। कोई शरीफ आदमी तो होता जो इस्तीफा करता, कोई शरीफ आदमी तो होता जो इस्तीफा करता। मुल्कों में ट्रेनें एक्सीडेंट करती हैं, वजीर इस्तीफा दे देता है। जो लोग आपके पास आए वो मरने के लिए आए थे, वरना वो भाग के चले जाते। वो मरने के लिए आए, हमने उन्हें मार दिया। और फिर जनाब स्पीकर, टीवी पे माफी चाहता हूँ जनाब स्पीकर, अमेरिका में टावर पे जहाज लगा, मैं घर में मेहमान के साथ बैठक में बैठा हुआ था कि उसने कहा चाचा एक जहाज उसमें गिर गया, वो गया। जब मैं निकल आया, दूसरा जहाज जब आया, विद इन 4 मिनट्स तमाम अमेरिका की टेलीविजन पे ये आया, अमेरिका इज अंडर अटैक। बाकी सब कुछ बंद हुआ। और नकवी साहब कह रहे थे कि जी इतने रन फलाने ने बनाए, इतने रन फलाने ने बनाए। लाख हुआ इस बादशाही पे। बंद होना चाहिए था। सारी टीवी पे एक बात आनी चाहिए थी कि पाकिस्तान का हंगामा है, उसमें दहशतगर्दों का हमला है। किसी ने कुछ नहीं किया जनाब स्पीकर। इस तरह नहीं चलेगा ये मुल्क। जनाब स्पीकर, मेहरबानी करें, समझाएं अपने दोस्तों को।